फैमिली का जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं आपके साथ कलाम मुक़द्दस में से चंद बातें शेयर करूं। आज अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए हम पढ़ेंगे मुक़द्दस लूका की इंजील 23वां बाब और उसके 32वें आयत से। मुक़द्दस मत्ती रसूल की इंजील लूका की इंजील उसका 23वां बाब 32वें आयत से पढ़ेंगे। और यहाँ पर लिखा है, और वो दो और आदमियों को भी जो बदकार थे लिए जाते थे कि उसके साथ कत्ल किया जाए। जब वो उस जगह पहुँचे जिसे खोपड़ी कहते हैं तो वहाँ उसे मसलूब किया और बदकारों को भी, एक को दाहिनी और दूसरे को बाईं तरफ। यीशु ने कहा, ऐ बाप इनको माफ़ कर, क्योंकि ये जानते नहीं क्या करते हैं। हमारे आज की जो मरकज़ी आयत रहेगी वो 34वें आयत है। और यीशु ने कहा, ऐ बाप इनको माफ़ कर, क्योंकि ये जानते नहीं क्या करते हैं। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बरकत हो। जैसा कि पादरी साहब ने बता दिया कि ये आज की हमारी इबादत जो है वो सलीबी कलमात के हवाले से है। अब वो सारी बातें जो यीशु मसीह ने सलीब पर इरशाद फरमाए, और सलीब पर यीशु मसीह ने 7 दफ़ा अपना मुँह खोला और वो सारी कीमती बातें हम तक पहुँचा दी। और इनमें से इनको हम 7 सलीबी कलमात कहते हैं। और इनमें से जो पहले 3 कलमे हैं वो खुदा यीशु मसीह ने लोगों के लिए, दूसरों के लिए इरशाद फरमाए। और जो बाकी 4 कलमात हैं उनका ताल्लुक जो है वो यीशु मसीह की अपनी ज़ात अक़दस के साथ है। तो हम जो पहले 3 कलमे उनमें गौर कर रहे हैं, और उनमें पहला कलमा जो है उसमें यीशु ने कहा है, बाप इनको माफ़ कर, क्योंकि ये जानते नहीं क्या करते हैं। देखिए, जब यीशु मसीह को मसलूब किया, उस पर अदालत हुई, तो उस पर जो बड़े इल्ज़ाम वो लगाते थे वो ये कहते, एक तो ये कहता जी कि मैं खुदा का बेटा हूँ, ये कहता मैं खुदा का बेटा हूँ, और फिर ये कहता कि मैं यहूदियों का बादशाह हूँ, और फिर कहता है ये मैं सब्बत का मालिक हूँ, और फिर कहता है अगर इस मुक़द्दस हैकल पे डाल दो तो मैं 3 दिन में खड़ा कर दूँ। तो ये सारे वो इल्ज़ामात हैं जिन पर उन्होंने खुदा यीशु मसीह पर मुकदमा चलाया। और मुकदमा चलाने के बाद उन्होंने ये कहा कि ये शख्स जो वो कत्ल के लायक है, क्योंकि ये तो यहूदियों का बादशाह कहता है अपने आप को, और अपने आप को खुदा कहता है या खुदा का बेटा कहता है, ये कत्ल के लायक है। बहरहाल उन्होंने यीशु मसीह को मसलूब किया, और यीशु मसीह ने जो पहली बात सलीब पर इरशाद फरमाई वो यह कहा कि यीशु ने ये कहा है, बाप इनको माफ़ कर। देखिए, मसीही जो तालीम है, यीशु मसीह की जो तालीम है वो दूसरों से शुरू से ही जो मुख्तलिफ रही है, और सरदार का है, और दूसरे लोग जो हैं वो यीशु मसीह से इसीलिए खाइफ थे कि इसकी जो तालीम है वो हमारी तालीम जो शरीयत के लिए तालीम है उससे मैचअप नहीं करती है। तो क्योंकि उनका तो सीधा साधा साथ था कि जो कि जितनी रियायतें करता है उतनी रियायतें उसके साथ की जाए, अगर तो किसी का बाजू तोड़ता है तो उसका बाजू दूसरे का तोड़ा जाए, ये उनकी तालीम थी। लेकिन यीशु मसीह ने अपनी तालीम जो है उसमें जो है वो शुरू से ही माफ़ी का दर्ज दिया था। जब हम पढ़ते हैं पहाड़ी बात को, तो वहाँ पर यीशु मसीह ने कहा कि तुम अपने दुश्मनों के लिए दुआ करो। यीशु मसीह ने कहा कि अगर तो तेरे एक गांव पर तमाचा मारे तो उसकी तरफ दूसरा भी फेर दे। तो ये वो बातें हैं जो यीशु मसीह शुरू से ही अपनी तालीम में देते रहे। और यहाँ पर आयत मुक़द्दसा जो हमारे सामने है उसमें लिखा है, यीशु ने कहा, अगर हम इसके यूनानी मतलब को देखें तो उसका ये मतलब नहीं बनता है कि यीशु बार बार कहता रहा। यीशु ने यह कहा, और यीशु जो है वो बार बार कहता रहा कि ऐ बाप इनको माफ़ कर,
کیونکہ یہ جانتے نہیں کیا کرتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ گاندھی جو ہے وہ جو جس میں انڈیا کا جو فاؤنڈر ہے، باپ ہے انڈین نیشن کا، اس نے جب پہاڑی بات کو پڑھا تو اس نے کہا کہ مجھے یہ کوئی کنسرن نہیں کہ یسوع مسیح جیسا شخص کوئی دنیا میں تھا یا نہیں تھا۔ مسیح جب وہ دنیا میں کوئی شخص مسیح نام کا تھا یا نہیں تھا، پر یہ جو ایجوکیشن ہے یہ انسانیت کی مراد ہے۔ یہ ایجوکیشن جو ہے یہ انسانیت کی مراد ہے۔ اس طرح کی تعلیم کو ہو نہیں سکتی کہ وہ اپنے دشمنوں کو کوئی یہ کہے کہ تو ان کو معاف کر، اور یسوع مسیح نے یہ فرمایا کہ اے باپ ان کو معاف کر دے، اور اس میں وہ سارے لوگ شامل ہیں، یہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی یسوع مسیح کو مصلوب کروانے میں، یسوع مسیح کو بے عزت کروانے میں، اس پر تھوکنے میں، اس کے خلاف جھوٹی گواہیاں دینے میں، وہ سارے لوگ جو ہیں وہ اس شفاعت میں شامل ہیں۔ اور یسوع مسیح نے یہاں کہا کہ تو ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں ہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ بہت دفعہ ہم نے جب کسی کو معاف کرنا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ تو معافی مانگتا ہی نہیں ہے، یہ معافی کا خواستگار ہی نہیں ہے، یہ تو معافی چاہتے نہیں، ہم اس کو کیوں معاف کریں، ہم اس کو کیوں معاف کریں، کیونکہ یہ تو معافی مانگتا ہی نہیں ہے۔ یہاں ایکم قدسہ جو ہے وہاں دیکھیں کہ یہ لوگ کتنے کو معافی مانگ رہے تھے۔ وہ تو کہتے تھے اگر تو خدا ہے تو سلیب سے اتر ہے، ہم پھر ایمان لے آئیں گے، تو خدا نے اترنا سلیب سے اپنی سے۔ ان کا ایٹیٹیوڈ اور رویہ اور بیہیویئر دیکھیں، اور اس کے مقابلے میں یسوع مسیح کا بیہیویئر دیکھیں۔ وہ اس پر لعن طعن کرتے ہیں، وہ اس پر تھوکتے ہیں، اس کو کانٹوں کا تاج پہناتے ہیں، کیل لگاتے ہیں، لیکن یسوع مسیح ان سب کے لیے یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے باپ تو ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ ایک دفعہ جب یسوع مسیح اپنی یہی تعلیم دے رہے تھے کہ دشمنوں کو معاف کرنا ہے، تو پطرس جو یسوع مسیح کا شاگرد ہے وہ یسوع مسیح کے سامنے آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اے خداوند اگر میرا بھائی میرا گناہ کرے تو کیا میں اسے 3 دفعہ معاف کروں، کیا میں اسے 3 دفعہ، گویا کہ پطرس کے نزدیک تو 3 دفعہ معاف کرنا دینا یہ بہت بڑی بات ہے، کیونکہ وہ لوگ تو 1 دفعہ معاف نہیں کرتے تھے، اور جو زیادتی ہوتی ہے اس کا فوری بدلہ جو وہ لیتے تھے، لیکن پطرس کے نزدیک 3 دفعہ معاف کر دینا یہ تو بڑی بات ہے۔ لیکن یسوع مسیح نے یہ کہا کہ پطرس نے یہ کہا کہ 7 دفعہ کرنا، تو یسوع مسیح نے یہ اسے کہا کہ تم 7 کے 70 دفعہ، 7 کے 70 دفعہ، گویا کہ کوئی صورت نہیں کہ معاف نہیں کرنا، کوئی صورت نہیں۔ جو لوگ بچے میتھمیٹکس پڑھتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ کا مطلب ضرب ہوتی ہے، میتھ میں ملٹی پلائی ہوتا ہے، اگر 7 کو 70 سے ملٹی پلائی کرے تو جواب جو ہے وہ 490 آتا ہے، جواب کیا آتا ہے 490، اور 490 دفعہ معاف کرنے سے مراد خداوند کی یہ ہے کہ وہ آپ نے ہر صورت دوسروں کو معاف کرنا ہی کرنا ہے، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی مسیحی ایٹیٹیوڈ ہی نہیں ہے کہ کسی کو معاف نہ کیا جائے۔ اب یسوع مسیح سے زیادہ کسی کو کوئی ستا نہیں سکتا، جتنے یسوع مسیح سے کو لوگوں نے ستایا اس سے زیادہ تو کوئی نہیں ستا سکتا، لیکن یسوع مسیح نے پھر بھی ان کے لیے کہا، بلکہ یونانی متن کے مطابق کہ یسوع بار بار ان کو کہتا رہا کہ اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کیا کرتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں جب کسی سے کبھی غلطی ہو جاتی ہے تو لوگ بڑی سالت لے دیتے ہیں، چلے کوئی بات نہیں، اس کو پتہ نہیں تھا، اس کو پتہ نہیں تھا کہ یہ جو ہے وہ کیا کرتا ہے، اس نے یہ اس لیے یہ کر دیا کام کیونکہ اس کو یہ پتہ نہیں تھا۔ تو یسوع مسیح بھی بڑی سالت لے دیتے ہیں، اس لیے کہ وہ سردار کہنوں کے بارے میں کہتے ہیں یہ تو روحانی طور پر اندھے ہیں۔ یہ پیچھے بھی یسوع مسیح نے اپنی تعلیم میں انہوں نے کہا یہ اندھے رہنما ہیں، یہ لوگوں پر وہ بوجھ لاتے ہیں جو خود یہ اٹھانا نہیں چاہتے، اس کو انگلی میں نہیں لگانا چاہتے ہیں، اور لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ یہ کرو۔ تو وہ ان کے یہاں پر یسوع مسیح جو ان کا روحانی اندھا جو پن ہے اس کو بھی سامنے لے کے آتے ہیں، کہتے ہیں یہ جانتے نہیں کیا کرتے۔ اور واقعی یہ جو رومی سپاہی تھے وہ بیچارے تو اپنی ڈیوٹی کر رہے تھے، ان کو کیا، ان کو تو یہ ملا کہ جا کے جی مصلوب کر دو، وہ کر دیا، لیکن یہ باقی سارے لوگ جو ہیں
यीशु मसीह इनके बारे में कहते हैं बाप इनको माफ़ कर दे क्योंकि ये जानते नहीं क्या करते हैं। तो मैं आज आपसे ये कहूँगा कि माफ़ी देना जो है ये मसीही ज़िंदगी का तुला इम्तियाज़ है। ये इसकी कोई गैर मसीही ज़िंदगी हो ही नहीं सकती। अगर वो किसी को माफ़ नहीं करता और वो फिर भी उसका दावा है कि मैं मसीही हूँ या मैं मसीह का फॉलोअर हूँ, पैरोकार हूँ, उसके शागिर्द हूँ, तो वो सच्चा नहीं है। क्योंकि कोई मसीही हो नहीं सकता जब तक वो दूसरों को माफ़ नहीं करता। यीशु मसीह से जब ये कहा गया कि हमें दुआ करना सिखा, तो उसने जब दुआए रुबानी हमें सिखाई तो उसने भी कहा कि तुम दूसरों के कसूर माफ़ करो। जब तक तुम दूसरों के कसूर माफ़ नहीं करोगे तो तुम्हारा बाप आसमानी भी तुम्हारे कसूर माफ़ नहीं करेगा। तो यीशु मसीह जो है वो मोल में बाअमल है, वो जो बात कहता है उसको पूरा भी करके दिखाता है। अब शरीर से ज़्यादा मुश्किल किसी इंसान से क्या हो सकती है, लेकिन फिर भी शरीर पर भी उसने जो अपनी तालीम थी उसको पूरा करके उस पर अमल करके दिखाया है। इसलिए हमें भी ये चाहिए कि अपनी ज़िंदगी में माफ़ी को अपना शार बनाएं, एक दूसरे को जब वो माफ़ करें। और अगर हम एक दूसरे को माफ़ करेंगे तो यकीनन हमारे घरेलू हालात, हमारे मुआशरे, हमारे मुल्क जो हैं वो यकीनन अमन का गहवारा बन जाएगा। खुदावंद इस कलाम के वसीले से आप सबों को बड़ी बरकत बख्शेगा। बहुत ज़बरदस्त कलाम, बहुत मौसर कलाम, काबिल अमल पैगाम। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। बाब 39वीं आयत से 43वीं आयत तक, और यहाँ पे लिखा है कि फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे उनमें से एक उसे यूं ताना देने लगा कि क्या तू मसीह नहीं, तू अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे छिड़क कर जवाब दिया, क्या तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि उसी सज़ा में गिरफ्तार है। हमारी सज़ा तो वाजिबी है क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं, लेकिन इसने कोई बेजा काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो, खुदावंद का नहायत शुक्र हो। मेरे चीज़ों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी जो इल्म इलाहियात है, हमारी जो कलीसियाई ट्रेडिशन है, उसमें दूसरा कलमा जो है इसे निजात का कलमा कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है भाई? निजात का कलमा कहा जाता है। और हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान दे के सलीबी दुख को बर्दाश्त करके निजात के इस काम को हम सबों के लिए मुकम्मल किया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। मेरे चीज़ों, बहुत सारी बातें इस कलमे के ताल्लुक से की जा सकती हैं, बहुत सारी बाबरकत बातें इस कलमे के अंदर हैं। तो जब हम इस सारे हवाले को देखते हैं तो यहाँ पर हमें 3 सलीबें एट अ टाइम कलवरी पर गड़ी हुई नजर आती हैं। एक सलीब जो है, सबसे आला सलीब जो है, सबसे बड़ी सलीब जो है, सबसे अजीम सलीब जो है, या पाक सलीब जो है, वो खुदावंद यीशु मसीह की सलीब है। और इसके साथ लिखा है कि 2 बदकार भी उनके साथ वहां पे लटकाए गए, एक बाईं तरफ है और एक दाईं तरफ। तो जब हम इस कलमे के तनाज़ुर में देखते हैं, निजात के तल्लुक से देखते हैं, तो बुनियादी तौर पर ये 3 सलीबें हमारे लिए 3 पैगाम रखती हैं। दूसरे कलमे में हमारे लिए 3 सलीबें क्या रखती हैं भाई? 3 पैगाम रखती हैं। और आज के दिन जब हम इस गुड फ्राइडे के रोज खुदावंद यीशु मसीह की पाक अज़ियत को, पाक दुखों को देखते हैं, तो कलाम मुक़द्दस हमें सिखाता और बताता है कि हम अपनी जिंदगियों पर गौर करें, अपने ईमान को चेक करें। मेरे चीज़ों, 3 सलीबें और 3 ही इसके अंदर पैगाम है। सबसे पहली सलीब जब हम देखेंगे, वो सलीब है बाएं तरफ वाले डाकू की। बाएं तरफ वाला डाकू जो है वो बुनियादी तौर पर नुमाइंदा है उन सारे बेईमान लोगों का कि जिन्होंने सब कुछ खुदावंद यीशु मसीह के साथ जो कुछ हो रहा था, या जो कुछ यीशु मसीह ने ज़मीनी ज़िंदगी में खिदमत के तल्लुक से किया था, अपनी आंखों से मैंने सारा कुछ देखा था। अभी थोड़ी देर पहले सर बिशारत बता रहे थे कि किस तरह से खुदावंद यीशु मसीह पर वो सारी पेशियाँ हुई
کس طرح سے خدا یسوع مسیح کو بے گناہ قرار دیا گیا، کس طرح سے برابا کے مقابلے میں خدا یسوع مسیح کو پکڑا گیا، گرفتار کی رکھا گیا، کس طرح سے وہ ساری اذیت خدا یسوع مسیح نے برداشت کی، تو بھی خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے کہ جب ہم ان دو ڈاکوؤں کو دیکھتے ہیں تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے ان میں سے ایک شخص جو ٹس سے مس نہیں ہوا، اس پہ کوئی فرق نہیں پڑا، اس کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، وہ بے ایمان کا بے ایمان ہی رہا، اور خداوند پر ایمان لانے کی بجائے خداوند یسوع مسیح کو کرٹیسائز کرتا ہے، کہتا کیا تو خدا کا بیٹا نہیں؟ اگر تو خدا کا بیٹا ہے، اگر تو مسیح ہے تو پھر صلیب سے اترا، خود بھی بچ اور ہمیں بھی بچا، جیسے دوسرے لوگ کہہ رہے تھے۔ تو کہتا ہے کہ پھر ہم لوگ بھی کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئیں گے۔ میرے عزیزو، خدا کا کلام بیان کرتا ہے آج بھی وہ بائیں طرف والے ڈاکو کی صلیب جو ہے ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایک تنبیہ کا باعث ہے۔ قابل غور بات ہے کہ کیا اتنے سالوں سے ان لوگوں نے، ہم لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کے تعلق سے، نجات کے تعلق سے کیا جانا، کیا سوچا اور کیا سمجھا؟ کیا ہم نے خداوند یسوع مسیح کو حقیقی معنوں میں اپنا منجی نجات دہندہ قبول کیا ہے یا نہیں کیا؟ خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے دوسری صلیب جو ہے، یہ جو پہلی صلیب ہم نے دیکھی بائیں طرف والی کی، یہ بے ایمانی کا پیغام ہے، یہ بے ایمان شخص کا پیغام ہے جس کو اس بات سے کوئی سروکار نہیں خدا نے ان کے لیے کیا کیا، اس کو اپنی غرض ہے۔ اور دوسری طرف دائیں طرف والا جو ہے، دائیں طرف والی صلیب جو ہے وہ ایمان کا پیغام رکھتی ہے، اس کے پاس کیا ہے؟ ایمان کا پیغام ہے۔ خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے دوسرے ڈاکو نے جب اس شخص کو یہ باتیں کرتے ہوئے دیکھا تو خدا کا پاک کلام پتہ ہمیں کیا بتاتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ وہ اس کو ڈانٹتا ہے، مگر دوسرے نے اسے جھڑک کر جواب دیا، کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ حالانکہ اسی سزا میں گرفتار ہے اور ہماری سزا تو واجبی ہے کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں، مگر اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے میرے عزیزو کہ یہ شروع سے ہی خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہے، شروع سے ہی یہ اپنی صلیب لے کے آیا ہے۔ اس نے دیکھا کس طرح سے خداوند یسوع مسیح کو کوڑے مارے گئے ہیں، کس طرح سے ناانصافیاں کی گئی ہیں، لہذا خدا کا کلام بیان کرتا ہے خداوند یسوع مسیح کی خوبصورت زندگی نے، مسیح یسوع کے پاک خون نے اس کے اندر کو، اس کے دل کو دھو دیا۔ رات بھی آپ نے سیکھا تھا کہ دوسروں کے پاؤں بار بار دھونے سے کچھ فرق نہیں پڑتا، ایک دوسرے کے اور اپنے دلوں کو دھونے کی ضرورت ہے۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے یسوع مسیح کے بہتے ہوئے خون نے اس شخص کے دل کو دھو دیا، اس کی سوچوں، خیالوں اور ارادوں کو دھو دیا، اور خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے وہ خداوند یسوع مسیح پر اپنے ایمان کا اظہار کرتے ہوئے خدا کا کلام بیان کرتا اپنے گنہگار ہونے کا اقرار کرتا ہے۔ دوسرے شخص سے کیا کہتا ہے؟ لکھا ہوا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ ہماری سزا تو واجبی ہے، ہم تو اپنے گناہوں کی سزا پا رہے ہیں، لیکن یہ بے گناہ ہے، اس نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ گویا میرے عزیزو وہ در پردہ اسی بات کا اقرار کر رہا تھا کہ اس کا خونی نہ صرف ہمارے بلکہ پوری دنیا کے گناہوں کا بھی کفارہ ہے۔ اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے جب وہ اس سطح تک پہنچتا ہے تو پھر خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے وہ خداوند یسوع مسیح سے ایک درخواست کرتا ہے، اور درخواست کیا کرتا ہے؟ خداوند جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو پھر مجھے بھی یاد کرنا، مجھے بھی یاد کرنا۔ خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے اور خداوند یسوع مسیح جو بادشاہوں کے بادشاہ، خداوندوں کے خداوند ہیں، خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے اپنی الوہیت میں خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے، اس سے وعدہ کرتے ہیں کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اور یہاں پہ جو سچ کہنا جو ہے یہ کنفرم کرتا ہے اس بات کو کہ یسوع مسیح یہ کہہ رہے تھے کہ اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا کہ یسوع مسیح اگرچہ انسانی نقطہ نظر سے وہاں پر مصلوب ہو رہے ہیں، کیسے وقت اور حالات کا شکار ہیں، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا، مگر خدا ہر ایک بات پر قادر خدا ہے۔ یسوع مسیح نے اس سے وعدہ کیا کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ میرے عزیزو یہ دوسری صلیب جو ہے، دائیں طرف والی صلیب جو ہے، ایمان کا، امید کا، تسلی کا پیغام رکھتی ہے میرے عزیزو ایمانداروں کے لیے کہ جو آج بھی اپنے کسی بھی وقت اور حالات میں سے کیوں نہ گزر رہے ہوں، جب وہ خدا کے بیٹے کو یاد کرتے ہیں، خداوند کے حضور جا کے اپنی درخواستوں کو رکھتے ہیں، خداوند ان سے جواب دیتا ہے، خداوند ان کو خوشخبری دیتا ہے آج ہی تو میرے ساتھ کیا ہوگا؟ فردوس میں ہوگا۔ میرے عزیزو ہم خدا کی شکر گزاری کریں کہ ہمارا خدا آج کا خدا ہے۔ میرے عزیزو اس کے بارے میں لکھا ہے وہ آج کل بلکہ اب تک یکساں خدا ہے، اور یسوع مسیح کے بارے میں ہم بڑے فخر اور شکر گزاری کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ جن کاموں کو وہ آج سے 2000 سال پہلے
अपनी ज़मीनी खिदमत में करता था, आज भी रूहुल कुद्दूस की कुदरत के वसीला से करने की कुदरत रखता है। उसने हमेशा आज का वादा किया, वो फरमाता है आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। मेरे से जब हम तीसरी सलीब को देखते हैं तो ये जवाब तीसरी सलीब से ही आया है। जो सलीब कौन सी है? नजात की सलीब है, जो फतहमंदी की सलीब है, जो जिंदगी की सलीब है मेरे चीजों, जो सुलह और सलामती की नजात की सलीब है। इसीलिए इस कलमे का नाम नजात का कलमा है, क्योंकि वो नजात दहिंदा की सलीब है। वो किसकी सलीब है भाई? नजात दहिंदा की सलीब है। पहली दो सलीबें जो हैं वो बदकारों की सलीबें हैं, लेकिन दरमियान वाली सलीब जो है वो नजात दहिंदा की सलीब है, इसलिए नजात की सलीब है। और आप सब जानते हैं कि यीशु मसीह के मसलूब होने से पहले ये बड़ी शर्मनाक मौत गिनी जाती थी। और जैसे यीशु मसीह के साथ भी दो बदकार लोग मसलूब किए गए, बड़े बदकार लोगों को ये सजा दी जाती थी, लेकिन जब यीशु मसीह इस पे मसलूब हो गए तो आज ये सलीब का निशान सारी दुनिया का फख्र बन गया। हालेलुया! आज सबके फख्र का ताज बन गया। और आज देखिए खुदा के मस्जिदों में, खुदा के घरों में कैसी इज्जत और ऑनर के साथ इसे लगाया जाता और पहना जाता है और अपने दिल में रखा जाता है। मेरे चीजों, खुदा का कलाम और पैगाम इस कलमे के जरिए से ये है कि आज भी वो नजात दहिंदा जिंदा है। आज भी जब लोग उसे पुकारते हैं, खुदावंद जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। आज भी जो उसे अपना बादशाह मुनज्जी निजात दहिंदा मान लेते हैं, वो उनसे वादा करता है, मैं तो उससे सच कहता हूँ आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। मेरे चीजों, बहुत सारी बातें इस कलमे के ताल्लुक से की जा सकती हैं। एक आखिरी बात जरा तवज्जो से सुने और उसके बाद फिर हम अगले कलमे की तरफ बढ़ेंगे। कलाम मुकद्दस में ना बड़ा जबरदस्त वाक़या है, वो वाक़या बुजुर्ग यूसुफ का। आपको पता है कि उनकी जिंदगी कैसी कठिन थी। कलाम ये बयान करता है कि जब वो जेल के अंदर थे तो वहां पर बादशाह के दो मुलाजिम आए, आपको याद भी होगा। एक नानपस था और दूसरा उसका साकी था। नानपस बादशाह का खाना पकाने वाला और साकी जो बादशाह को मैं पिलाता है। वो दोनों आए और कलाम मुकद्दस ये बयान करता है कि उन दोनों ने जेल के अंदर ख्वाब देखा और बुजुर्ग यूसुफ से उनकी ताबीर पूछी, और जैसे बुजुर्ग यूसुफ ने उनकी ताबीर की वैसे ही उनके साथ हुआ। बुजुर्ग यूसुफ ने बताया कि जो नानपस था, ये जो रोटी पकाने वाला शख्स था, कुक था, उसके बारे में बताया कि तुझे फांसी पर लटका दिया जाएगा, तू मारा जाएगा, और साकी को कहा कि तू बहाल कर दिया जाएगा। कलाम ये बयान करता है ऐसे ही हुआ। और यूसुफ ने वहां में एक बात की, उसने साकी से कहा कि जब तू वहां पे बहाल हो जाए अपने ओहदे पर तो फिर मुझे भी याद करना। मुझे भी क्या करना भाई? याद करना। और कलाम मुकद्दस ये बयान करता कि जब उसको बहाल कर दिया गया तो वो अपनी खुशी में इस कदर मगन हो गया कि यूसुफ को भूल ही गया। कलाम ये बयान करता 2 साल गुजर गए। 2 साल के बाद बादशाह को ख्वाब आते हैं और कोई उनकी ताबीर नहीं बता सकता। और उस शख्स को याद आया और उसने वहां पे एक फिक्रा बोला। कलाम मुकद्दस में जब हम देखते हैं पैदाइश की किताब 41वां बाब 9वीं आयत, उसने कहा, फिरौन से कहता है कि आज मेरी खताएं मुझे याद आएंगी, आज मेरी खताएं मुझे याद आई हैं। उसने कहा क्या हुआ? उसने कहा कि इस तरह से का फलानी गुलाम तेरे गुलामों के अंदर है, जेल के अंदर, वो ख्वाबों की ताबीर कर सकता है। मेरे जिदो यूसुफ को बुलाया गया और खुदा का कलाम बयान करता है बुजुर्ग यूसुफ ने ख्वाबों की ताबीर बताई, और फिर आप जानते हैं कि किस तरह से उसे वज़ीर आज़म बनाया गया, खुदा ने उसे सरफराज किया। जो बात मैं यहाँ आपको कहना चाहता हूँ वो क्या था? यूसुफ ने क्या कहा था? मुझे याद करना। और वो शख्स क्या था? भूल गया। कहता मुझे अपनी खताएं याद आ गई हैं कि मैं भूल गया हूँ। मेरे चीजों, लेकिन हमारे निजात दहिंदा ने क्या कहा? उसने तो खता की है, साकी ने तो खता की है, वो तो भूल गया है, लेकिन निजात दहिंदा क्या कहता है? जब वो शख्स कहता है खुदावंद जब तो अपनी बादशाही में है मुझे याद करना। यीशु मसीह ने क्या कहा? मैं तो उससे सच कहता हूँ आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। प्रेज द लॉर्ड। इसलिए मेरे चीजों खुदा की शुक्रगुजारी करें इस बात के साथ कि आज भी जब हम प्यारे मसीहा से कोई दुआ करते हैं, अपनी इस्तदा रखते हैं, तो वो कल का, परसों का, तरसों का, बरसों का वादा नहीं करता। कहता आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। खुदा से दुआ करें कि खुदा हमारी सारी दुआओं को सुने और उनका इसी तरह से जवाब दे। दुआ है कि आज के कलाम के वसीला से खुदा हमें बरकत दे। आमीन। आइए भी हम छोटा सा गीत एक खुदा उनके ज़रूर गाते हैं। उसके मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 19वां बाब 26वीं और 27वीं आयत की हम तलावत करेंगे। और बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा बाबरकत कलमा, कलाम मुकद्दस में से तीसरा कलमा मोहब्बत का कलमा।
میرے سے تو لکھا ہے مقدس یوحنا کی انجیل 19واں باب 26ویں اور 27ویں ہے، بلکہ 25ویں سے پڑھتے ہیں ذرا زیادہ کلیئر ہو جائے گا۔ لکھا ہے اور یسوع کی صلیب کے پاس اس کی ماں اور اس کی ماں کی بہن مریم کلوپاس کی بیوی اور مریم مگدلینی کھڑی تھی۔ یسوع نے اپنی ماں اور اس شاگرد کو جس سے محبت رکھتا تھا پاس کھڑے دیکھ کر ماں سے کہا، اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے۔ پھر شاگرد سے کہا، دیکھ تیری ماں یہ ہے، اور اسی وقت سے وہ شاگرد اسے اپنے گھر لے گیا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی خاص برکت ہو، خدا ان کا نہایت شکر ہو۔ میرے عزیزو، مقدس یوحنا کی انجیل 19ویں باب کی 26ویں اور 27ویں آیت میں سے ہم نے پڑھا کہ لکھا گیا ہے تیسرے کلمے میں کہ اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے۔ پھر شاگرد سے کہا، دیکھ تیری ماں یہ ہے، اور اس کلمے کا نام محبت کا کلمہ کہلاتا ہے۔ میرے عزیزو، جیسے سر بشارت پہلے کلمے میں ذکر کر رہے تھے کہ کرسچینٹی کی دین مسیحیت کی پہچان ہی دنیا کے اندر محبت اور معافی ہے۔ میرے عزیزو، خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے خدا محبت ہے، اور پھر خدا نے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے جو محبت دنیا کے ساتھ کی ہے، مقدس یوحنا کی انجیل 3 باب 16 آیت میں لکھا ہے، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو خداوند یسوع مسیح کی زندگی کو جب ہم دیکھتے ہیں دوسرے لوگوں کے ساتھ آپ کی خدمت کے تعلق سے کہ کس طرح سے جب آپ نے لوگوں کو مختلف مسائل کا شکار دیکھا، وباؤں بیماریوں کا شکار دیکھا، کوڑ کا شکار دیکھا، خدا کا کلام بیان کرتا ہے مختلف مسائل میں الجھے ہوئے دیکھا، یہاں تک کہ موت کو بھی جب لوگوں کی زندگیوں میں آتے دیکھا، تو خداوند یسوع مسیح نے اپنی محبت کے باعث معجزانہ قوت اور قدرت سے ان لوگوں کو آزاد کیا۔ اور محبت کی انتہا یہ ہے، خداوند یسوع مسیح کی زبان اقدس کے مبارک الفاظ ہیں کہ کوئی شخص اس سے زیادہ محبت نہیں رکھتا کہ اپنی جان اپنے دوستوں کے واسطے دے۔ یعنی خداوند یسوع مسیح نے اپنی اس حقیقی محبت کو ظاہر کرنے کے لیے پاک کلام کے مطابق صلیب کا بھی دکھ برداشت کیا، جان دینے تک بھی وہ بذات خود وفادار رہا۔ میرے عزیزو، اور میرے عزیزو، خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ 2025 سال سے ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں، خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ صلیب جو ہے وہ دین مسیحیت کی بنیاد ہے، اعزاز ہے اور فخر ہے، کیونکہ اس پر ہمارے نجات دہندہ نے ہمارے گناہوں کا کفارہ دیا، اسی کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی ہے۔ یہاں پہ جو خداوند یسوع مسیح کی محبت کا پہلو ہمیں نظر آتا ہے وہ بڑا منفرد اور اعلیٰ ہے، اور وہ موضوع کیا ہے؟ خدا کا کلام بیان کرتا ہے خداوند یسوع مسیح کی اپنے خاندان کے ساتھ، خداوند یسوع مسیح کی اپنے خاندان کے ساتھ محبت۔ میرے عزیزو، ہم کئی دفعہ زندگیوں میں دیکھتے ہیں لوگ اپنے کاروبار کے ساتھ بڑا پیار کرتے ہیں، روپے پیسے کے ساتھ ان کی بڑی محبت ہوتی ہے، وہ اپنے دوستوں کے ساتھ بڑی محبت رکھتے ہیں، لیکن اپنے خاندانوں کے اندر، زندگیوں کے اندر ان کے تناؤ اور بڑا کھچاؤ ہوتا ہے۔ اپنے گھر میں ہی رہ کے وہ ایک دوسرے کے لیے بیگانے نظر آتے ہیں، لیکن خدا کا کلام بیان کرتا ہے، آج کا تیسرا کلمہ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے، خدا یسوع مسیح کے وسیلے سے یہ درس دیتا ہے کہ ہمیں ہر جگہ، ہر حال میں اور ہر حالت میں اپنے پیاروں سے محبت رکھنا ہے۔ اور آج کی صدی کا یہی المیہ ہے میرے عزیزو کہ اس ٹیکنالوجی نے محبتوں کو چھین لیا ہے۔ بیٹے بیٹیاں اپنے موبائلوں پہ، ماں باپ اپنے موبائلوں پہ، بزرگ اپنے موبائلوں پہ، اور ان کے پاس کوئی ایسا وقت نہیں ہے وہ مل بیٹھ کر محبتوں کو بانٹ سکے۔ نجات دہندہ کے بارے میں لکھا ہے صلیب کے اوپر ہے، جان کنی کا عالم ہے میرے عزیزو، ساری رات دکھ برداشت کیے ہیں، کوڑے مارے گئے ہیں، کانٹوں کا تاج پہنا ہے، جگہ جگہ سے خون رس رہا ہے، لیکن اس صورت میں بھی خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے، خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ یسوع اپنی ماں کی طرف اور شاگرد جس سے محبت رکھتا ہے۔ اچھا، جہاں پہ دیکھیں کہ جن دونوں شخصیات میں خداوند یسوع مسیح مخاطب ہے، دونوں سے محبت کا ذکر ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنی ماں سے محبت رکھتے ہیں تو ماں سے مخاطب ہے،
اور جس شاگرد سے محبت رکھتے ہیں اس سے مخاطب ہیں. ہاللیلویہ. خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں میرے عزیزو. اور ان دونوں شخصیات کے حوالے سے یہ بھی ہمارے لیے ایک بڑی زبردست بات ہے کہ یہ دونوں شخصیات بھی خدا سے محبت رکھتی ہیں. رسول محبت کا اعزاز اس شخص کو ملا. کلام یہ بیان کرتا ہے صلیب کے پاس آنا جو ہے وہ آنے والے لوگ خالی ہاتھ نہیں جاتے. یہ عورتیں صلیب کے نیچے کھڑی تھی, یہ شخص صلیب کے نیچے کھڑا ہے, باقی شاگرد چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں. جو صلیب کے نیچے آ جاتے ہیں وہ بڑی بڑی خدمات حاصل کرتے ہیں. ہاللیلویہ. بڑے بڑے اعزاز ملتے ہیں انہیں خدمت کے. مقدس یوحنا کو بھی یہاں پہ ایک بہت بڑا اعزاز ملا ہے, اور وہ اعزاز یہ ملا ہے, خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اب جانتے ہیں کہ جب اس دکھ اذیت میں ہیں وہ مر جائیں گے, دفن ہو جائیں گے, اور اگرچہ تیسرے دن فاتح کی حیثیت سے جی اٹھیں گے تو بھی ان کا نجات کا مشن اب مکمل ہو جائے گا. وہ 40 دنوں کے بعد آسمان پر واپس چلے جائیں گے, اور ایسی حالت میں وہ اپنی ماں کو قسم پرسی کی حالت میں دیکھنا نہیں چاہتے, انہیں چھوڑ دینا نہیں چاہتے, انہیں بھول جانا نہیں چاہتے. آج کے انسان کا, بلکہ شروع سے انسان کا یہ المیہ رہا ہے میرے عزیزو. اور آج کو یہ چیز بہت بڑھ گئی ہے کہ وہی والدین جو بچوں کو پالتے پوستے ہیں ان کے لیے اتنی مصیبتیں اٹھاتے ہیں, اور کل جب ان کی خدمت کی باری آتی ہے تو پھر انہیں بھول جاتے ہیں. لیکن آج کا کلمہ, محبت کا کلمہ یہ سکھاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی یہ پاک مرضی ہے کہ جس طرح سے صلیب کے اوپر بھی اس نے اپنی ماں کو یاد رکھا ہے. خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے انہیں اکیلا چھوڑنا پسند نہیں کیا, بلکہ خدا کا پاک کلام بیان کرتا اپنے سب سے وفادار شاگرد کے سپرد کیا ہے, اسے یہ اعزاز ملا ہے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے ہمیں بھی اپنے ماں باپ کو اسی طرح سے دیکھنے کی ضرورت ہے. جب خداوند یسوع مسیح شاگرد سے یہ کہتے ہیں کہ دیکھ تیری ماں یہ ہے, تو گویا کہہ رہے ہیں کہ اپنی ماں کی طرح اسے قبول کر اور ماں کی طرح سے اس کے ساتھ سلوک کرنا, اس کو ماں کی طرح سے محبت کرنا, کیونکہ یوحنا بذات خود جو ہے وہ محبت کا رسول ہے, محبت کا شاگرد ہے. خداوند یسوع مسیح یوحنا سے توقع کرتے ہیں کہ وہ ماں کی محافظت کریں گے, تحفظ کریں گے, کیئر کریں گے, ان کی خدمت کریں گے. اور خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے جب اس عظیم اعزاز کو حاصل کریں گے تو پھر مریم کی طرح سے جہاں جہاں انجیل کی بنیادی کی جائے گی یوحنا کی خدمت کا بھی ذکر کیا جائے گا. ہاللیلویہ. پریز دی لارڈ. زوردار تالیاں سے ہزاروں سے خدمت کے لیے لگائیں. میرے عزیزو, خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے کہ اگرچہ بزرگ یوحنا کو یہ اعزاز ملا کہ وہ ماں مریم کی خدمت کر سکے, خدا کا کلام بیان کرتا ہے تو اس کے ساتھ انہیں یہ شفقت بھی ملی کہ وہ خداوند یسوع مسیح کے بعد ماں مریم کو اپنی ماں کہہ سکیں, اور انہیں ماں مریم کا بیٹا ہونے کا اعزاز ملا. ہاللیلویہ. خدا کا شکر کرنے کی ضرورت ہے. میرے عزیزو, جب ہم کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں اپنے نجات دہندہ کی اس عظیم خدمت کو تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا کس قدر خاندانوں کی, زندگیوں کی, رشتوں کی کیئر کرتا ہے, کس قدر ان کی فکر کرتا ہے کہ اپنے صلیب کے اوپر بھی وہ اپنی ماں کو, اپنے خاندان کو نہیں بھولا. جب ہم کلام مقدس میں سے اس تعلق سے دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے خاندان میں بڑے بھائی تھے, اپنے بہنوں بھائیوں میں سب سے بڑے تھے. خدا کا کلام ہمیں بیان کرتا ہے تو بڑا بھائی ہوتے ہوئے انہوں نے جب یہ چیز دیکھی تو پھر انہوں نے اپنی ماں کے رہن سہن کا, کھانے پینے کا, ان کے تحفظ کا مستقل جو ہے وہ اہتمام کیا. اور ہماری ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ مستقل طور پر ماں مریم مقدس یوحنا کے ساتھ رہی. افسس میں ان کا گھر تھا جو آج بھی وہاں موجود ہے, اور لوگ وہاں جاتے اور برکت پاتے ہیں. میرے عزیزو, خدا کا کلام میں یہ بیان کرتا ہے کہ بڑا بھائی ہوتے ہوئے یسوع مسیح نے اپنی عظیم ذمہ داری کو پورا کیا کہ وہ ماں کی فکر کریں, کیونکہ ظاہری سی بات ہے کہ ابن آدم ہوتے ہوئے وہ اس بات سے بخوبی واقف تھے کہ خدا کے 10 احکام میں 5واں حکم تھا تو اپنے باپ اور ماں کی کیا کرنا, عزت کرنا. تو اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا. خدا وہ فرماتا ہے میں تیری عمر دراز کروں گا اور پھر تیرا بھلا ہوگا. تو میرے عزیزو, خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے آج ہمارے لیے حاصل کلام اس کلمے سے یہ ہے, ہمیں چیک کرنے کی ضرورت ہے, دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس قدر اپنی خاندانی ذمہ داریوں کو پورا کرتے ہیں, اپنے بچوں کے حوالے سے اور خصوصاً اپنے ماں باپ کے حوالے سے. اور ہمارے لیے یہ کلمہ آج ایک بہت بڑا چیلنج پیش کرتا ہے.
नौजवान बेटों और बेटियों के लिए कि आप अपने माँ बाप की किस तरह से खिदमत करते हैं। और जब माँ की बात की जाती है तो इसमें महज सिर्फ अपनी माँ की बात नहीं है, बल्कि इसमें उस सास माँ का भी जिक्र है, जिसके बारे में हम कलाम मुक़द्दस में रूत का बड़ा जिक्र करते हैं। खुदा का कलाम ये बयान करता, नोमी का बड़ा जिक्र करते हैं कि किस तरह से खुदा का कलाम बयान करता है कि उनके बेटों के वफात पा जाने के बाद, उसके शौहर के चले जाने के बाद भी किस तरह से वो एक दूसरे के साथ मिली रही। और फिर आज देख लें, खुदा का कलाम बयान करता है कि रूत को अजीम खिदमत की वजह से कितना बड़ा एजाज़ मिला। खुदा का कलाम कहता है ओबेद के जरिए से खुदा का पाक कलाम ये बयान करता है, वो नस्ल जब आगे आती है, चलती है, खुदा का कलाम बयान करता है उसी में से खुदा यीशु मसीह निजात दहिंदा दाऊद के खानदान में पैदा होता है। सो खुदा का कलाम आज हमें सिखाता और बताता है कि हम अपने निजात दहिंदा के तवस्सुल से अपनी मोहब्बतों को चेक करें। मेरे अज़ीज़ों, रसूल कहता है कि अपनी मोहब्बत के अलावा किसी के कर्जदार ना बनो। ठीक है, किसी बात के कर्जदार ना बनो। और मोहब्बत जो है वो माफ़ी की और खिदमत की तालीम देती है। इसलिए अभी से अपना वतीरा बनाएं कि अपने माँ बाप से कभी जो है वो तंग दिल ना हो, कभी उकताएं नहीं। देखें आपकी छोटी छोटी बातों को वो कब से बर्दाश्त करते चले आते हैं। अब आपकी बारी है, अब आपका इम्तहान है उनकी खिदमत करने का, उनको याद रखने का, ताकि खुदा उनके नाम को जलाल मिले। खुदा मुझसे दुआ है आज के कलाम के वसीला से हम सबों को बड़ी बड़ी करते हैं। आमीन। आइए जी, हम एक गीत के दो से जो गाते हैं उसके बाद अगले और कोशिश करें कि तो मेरी तरफ से, मेरे खानदान की तरफ से, प्रिंस ऑफ पीस टेलीविजन चैनल की तरफ से आप सबों को गुड फ्राइडे बहुत बहुत मुबारक। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा बनी नौ इंसान से प्यार करता है। तो जब हम मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान और उसका 3रा बाब और उसकी 16वीं आयत मुबारक को पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा भी बख्श दिया, ताकि जो कोई भी उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने ये मुक़द्दस और पाक याम रोज़ों के तलक से हमें ज़िंदगी में बख्शे। आज खुदा यीशु मसीह के मसलूबियत का दिन है, तो आज हम देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह के दुखों पर हम गौर करते हैं। तो देखते हैं कि जब खुदा यीशु मसीह नासरी सलीब पर हैं, वो जान करने की हालत में है, दुख और कर्म की हालत में है, तो उन्होंने 7 बार अपनी ज़बान मुबारका को खोला है। तो हम देखते हैं कि दुनिया में कोई भी शख्स जब वो वफात पाने वाला हो या इस दुनिया से जाने वाला हो, तो उसके जो आखिरी अल्फाज हैं, जिसको हम बाज़ औक़ात वसीयत भी कहते हैं, तो ये बहुत ही अहमियत के हामिल होते हैं। तो खुदा यीशु मसीह नासरी ने 4थी मर्तबा जब अपनी ज़बान मुबारका को खोला तो उन्होंने कहा एली एली लमा शबक्तनी, यानी जिसका मतलब है ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और जब हम जानते हैं कि ये जो 4था कलमा है ये बेसिकली कफारे का कलमा है, तो कफारे का मतलब है ढांपना। तो खुदा यीशु मसीह ने हमारे गुनाहों को ढांपा, खुदा यीशु मसीह ने हमारी खातिर बल्कि कुल बदीनो इंसान की खातिर, पूरे जहान की खातिर अपने आप को सलीब मौत के लिए पेश कर दिया। उन्होंने हमारी खातिर बहुत दुखों को बर्दाश्त किया, उन्होंने हमारी खातिर बहुत सारी अजियत को बर्दाश्त किया। तो खुदा यीशु मसीह नासरी खुदा से इतना प्यार करते थे कि वो हर वक्त खुदा के साथ रफ़ाकत में रहते थे। तो जब खुदा ने ये देखा कि आज खुदा यीशु मसीह नासरी कफारे के लिए सलीब पर है, कुल बनीनो इंसान के गुनाहों का जो बोझ है वो उनके ऊपर लादा गया है, तो कलाम में लिखा है कि खुदा की आंख इतनी पाक है कि वो बदी को देख नहीं सकती, वो गुनाह को देख नहीं सकती। तो जब खुदा यीशु मसीह नासरी सलीब पर हैं
तो सारी बनी इंसानियत के गुनाह उन पर लादे जा चुके हैं। तो उस वक्त खुदा ने अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया। तो जब दूसरी तरफ खुदा ने अपना चेहरा खुदा में यीशु मसीह नासरी की तरफ से फेर लिया, तो खुदा में यीशु मसीह नासरी ये बर्दाश्त नहीं कर सके, वो चिल्ला उठे। उन्होंने कहा कि ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? हालांकि छोड़ा नहीं था, बेसिकली उन्होंने खुदा ने अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया था, क्योंकि बनी हुए इंसान के जो सारे गुनाह थे उस वक्त खुदा में यीशु मसीह के ऊपर थे। वो सारे जहान के गुनाहों की जो पंड थी उन्होंने उठाई हुई थी। तो खुदा में यीशु मसीह नासरी उस वक्त वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्योंकि वो अपने खुदा से इतनी मोहब्बत करते थे। उन्होंने कहा कि ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? आज हमें सोचने की जरूरत है कि अगर उस वक्त खुदा में यीशु मसीह नासरी को ना छोड़ा गया होता तो फिर हमारा क्या बनता? तो हमें कौन इस अजियत से छुड़ाता? गुनाहों से कौन हमें छुड़ाता? तो खुदा में यीशु मसीह नासरी ने हम सबों के लिए अपनी जान का कफारा देकर, क्योंकि खुदा में यीशु मसीह ने फरमाया कि इससे बढ़कर कोई मोहब्बत नहीं कर सकता कि वो अपनी जान दूसरों के लिए दे, वो अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे। खुदा में यीशु मसीह नासरी हमेशा हमसे प्यार करते हैं। वो यही चाहते हैं कि हम भी खुदा में यीशु मसीह नासरी से उसी कदर मोहब्बत करें जिस कदर वो हमसे करता है, क्योंकि खुदा में यीशु मसीह ने फरमाया कि मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि तुम एक दूसरे के साथ मोहब्बत करो। जब तुम एक दूसरे के साथ मोहब्बत करोगे तो इसी से लोग जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। तो आज हमने खुदा में यीशु मसीह नासरी के दुखों पर गौर करते हुए ये सोचना है कि आज हम कहाँ पर है। हासिल कलाम यही है कि आज हमें खुदा में यीशु मसीह को दिल से कबूल करना है, दिल से उस हकीकी कफारे को कबूल करना है जो हमारी खातर और बदीनो इंसान के गुनाहों की खातर सलीब पर आज के दिन दिया गया। खुदावंद से दुआ है कि खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हम सबों को बड़ी बरकत दे। आमीन। उसी गीत का अगला हिस्सा हम गाएंगे कल। और यहाँ लिखा है मुकद्दस यूहन्ना की इंजील 19वां बाब 28वीं और 29वीं आयत 5वें कलमे के लिए। इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा कि मैं प्यासा हूँ। वहाँ सिरका से भरा हुआ एक बर्तन रखा था। बस उन्होंने सिरका में भिगोए हुए स्पंज को जूफे की शाख पर रखकर उसके मुंह से लगाया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदाम की खास बरकत हो, खुदाम का नहायत शुक्र हो। मेरे चीज़ों 5वां कलमा कि जब खुदाम यीशु मसीह ने कहा मैं प्यासा हूँ, ये जिस्मानी दुख का कलमा कहलाता है। ये कौन सा कलमा है? जिस्मानी दुख का कलमा। और वाकई जब हमें प्यास लगती है या हमें भूख लगती है तो ये हमारी जिस्मानी दुख या अजियत का ही एक इज़हार होता है। कलाम मुकद्दस ये बयान करता है कि हमने रात में इबादत की पाक जुमेरात के तल्लुक से, और हमने देखा कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के साथ तकरीबन रात 11 बजे तक वो वक्त गुजारा, और उसके बाद बाग गतसमनी में चले गए, फिर गिरफ्तारी, और उसके बाद फिर खुदावंद यीशु मसीह की पेशियाँ, फिर कोड़े खाना, फिर सलीब उठाना, सारी जो सलीबी अजियत है वो सारा सिलसिला लगातार चलता रहा। और इस दौरान खुदावंद यीशु मसीह के किसी जगह पर भी खाने या पीने का कोई जिक्र नहीं है। लेकिन खुदा का कलाम ये बयान करता है फिर भी वो जान देने तक वफादार रहा। और यहाँ पे क्या लिखा है? लिखा है कि इसके बाद जब उसने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई, तो फिर खुदा का पाक कलाम ये बयान करता, उसने कहा मैं प्यासा हूं। जब माफी का, निजात का, और जो डॉक्टर साहब ने कलमा पेश किया कि कफारे का काम मुकम्मल हो गया, तो धन यीशु मसीह ने अपनी प्यास का इजहार किया मेरे अज़ीज़ों। और जैसे डॉक्टर साहब कह रहे थे, सर बशारत कह रहे थे कि ये अल्फाज खुदावंद यीशु मसीह के बड़े पुरमानी और बात बरकत अल्फाज है हमारे लिए।
جب ہم پیاس کی بات کرتے ہیں میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح کے حوالے سے یہ لفظ بڑے ہی زبردست اور بڑے قربانی ہے ہمارے لیے، بڑے بابرکت۔ کیوں؟ اس لیے کہ خداوند یسوع مسیح کی ذات، جیسا ہم پچھلے دنوں سیکھتے رہے ہیں، عجیب ہے، اس کا نام ہی ونڈرفل ہے۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں کامل انسان بھی تھا اور کامل خدا بھی تھا۔ لہٰذا جب ہم کامل خدا ہوتے ہوئے اس پیاس کو دیکھیں گے، کامل انسان ہوتے ہوئے اس پیاس کو دیکھیں گے، تو ہمیں اس کلمے کے ذریعے سے بڑی برکت ملے گی، اور پھر ہمیں دعوت فکر بھی ملے گی کہ ہم سوچیں کہ ہم خداوند کی اس پیاس کو بجھانے کے لیے کیا رد عمل اختیار کرتے ہیں۔ کیونکہ 3 سے 4 باتیں اس کلمے کے اندر نظر آتی ہیں۔ سب سے پہلی یہ کہ مسیح یسوع نے اپنی پیاس کا اظہار کیا ہے کہ میں پیاسا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنی پیاس کا اعلان کیا ہے، میں پیاسا ہوں۔ خدا کا پاک کلام یہ بیان کرتا ہے۔ دوسری بات، ہم جب اس پیاس کی وضاحت کلام مقدس کے اندر دیکھتے ہیں تو یہ وضاحت ہمیں خداوند یسوع مسیح کی ذات بابرکات میں نظر آتی ہے۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ابن آدم ہے، تو ابن آدم ہوتے ہوئے جب وہ کہتا ہے میں پیاسا ہوں، تو بیسیکلی اس کے اندر اس رفاقت و شراکت کی، خدا کی اس محبت کی، اس یگانگت کی، پیار کی، ملاقات کی پیاس ہے جو باغ عدن سے کھو گئی تھی میرے عزیز۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے ہر چیز کامل تھی، آدم اور حوا کے ساتھ کامل یگانگت کے ساتھ خدا وہاں پہ رہتا تھا، لیکن جب گناہ درمیان میں آ گیا تو رفاقت ٹوٹ گئی اور ان کے دلوں کے اندر ایک خلا واقع ہو گیا، ایک محبت کی پیاس ان کے اندر آ گئی، رفاقت و شراکت کی ایک پیاس نے جنم لیا، جو خدا کا کلام بیان کرتا ہے جیسے جیسے انسان خدا سے دور ہوتا گیا وہ پیاس بڑھتی ہی چلی گئی۔ مقدس اگسٹین جو عظیم بزرگ ہو چکے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اے خدا، تو نے ہمارے دلوں کو اپنے لیے پیدا کیا، ہمیں اپنے لیے پیدا کیا، تجھ سے دور کو ہو کر ہمارے دلوں کے اندر ایک گہرا خلا پیدا ہو گیا ہے جسے تیرے علاوہ کوئی پر نہیں کر سکتا، ہم تیری محبت کے پیاسے ہیں۔ جب خداوند یسوع مسیح یہ کہتا ہے میں پیاسا ہوں، تو بیسیکلی یہ الفاظ ہر انسان کے اندر کے الفاظ ہیں، ہر انسان کی روح کے الفاظ ہیں۔ اے خدا، میں تیری محبت کا پیاسا ہوں، میں تیرے پیار کا پیاسا ہوں، مجھے تیری وہی محبت یاد آتی ہے۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے جیسے جیسے دور ہوتا گیا، جیسے جیسے صدیاں گزرتی گئیں، یہ پیاس بڑھتی چلی گئی۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے، اور اس پیاس کو کم کرنے کے لیے انسان نے مختلف ہیلے بہانے اختیار کیے۔ کبھی بت پرستیاں کرتا ہے، کبھی جانوروں کی پوجا پاٹ کرتا ہے، کبھی وہ تپسیا کرتا ہے، آگ کی اذیت سہتا ہے، اور نہ جانے کیا کیا پاپڑ بیچتا ہے، لیکن اس کے اندر کا خلا ہے کہ کبھی پورا نہیں ہوتا۔ اور اس کی یہ پیاس، یہ آواز اسی طرح سے آتی رہتی ہے، جیسے بزرگ داؤد 42ویں زبور میں فرماتے ہیں کہ جس طرح سے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے، اسی طرح سے اے خدا میری روح تیرے لیے پیاسی ہے، میں کب جا کر اپنے خدا کے حضور حاضر ہوں گا۔ یہ الفاظ ہر انسان کے اندر کے الفاظ سے خدا کا کلام بیان کرتا ہے۔ لہٰذا جب وہ انسان ہوتے ہوئے یہ استدعا کرتا ہے تو خدا سے استدعا کرتا ہے کہ میری اس پیاس کو بجھا۔ انسان سے یعنی انسان یسوع مسیح کے وسیلے سے استدعا کرتا ہے کہ اس پیاس کو بجھا۔ اور جب میرے عزیزو ہم بطور ابن خدا خداوند یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ اگر انسان سے، اگر خدا سے جدا ہو کے انسان کے اندر ایک خلا واقع ہو گیا تھا، پیدا ہو گیا تھا، تو پھر خدا کی محبت کے درمیان بھی ایک خلا پیدا ہو گیا تھا۔ خدا بھی انسان کی محبت کا پیاسا تھا، وہ بھی انسان سے پیار کرنا چاہتا تھا، لیکن خدا کا کلام بیان کرتا ہے گناہ درمیان میں آ گیا۔ جیسے ہم نے چوتھے کلمے میں سیکھا، بزرگ حقوق فرماتے ہیں کہ وہ اس قدر قدوس ہے کہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا اور نہ کج رفتاری پر نگاہ کر سکتا ہے۔ گناہ درمیان میں آ گیا، اب نہ تو انسان خدا کے ساتھ اس ربط کو بحال کر سکتا ہے اور نہ خدا انسان تک پہنچ سکتا ہے، کیونکہ وہ عادل بھی ہے اور منصف بھی ہے۔ میرے عزیزو، جب تک گناہ کا کفارہ نہ دیا جائے، گناہ کو درمیان سے صاف نہ کیا جائے، یہ برج جو ہے یہ کور نہیں کیا جا سکتا، یہ خلیج توڑی نہیں جا سکتی۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے وہ عادل ہے، منصف
इंसाफ है, उसका अदल इस बात का तकाजा करता है कि पहले कफारा दिया जाए। मोहब्बत तकाजा करती है कि इंसान को बचाया जाए, उसकी प्यास बचाई जाए और वो टूटा हुआ रिलेशन बागियदन वाला दोबारा से बहाल हो जाए। चुनाचे अबरानियों का लिखने वाला कहता है, इसलिए बेटा दरमियान में आता है, वो कहता है कुर्बानी अब नजर को तूने पसंद नहीं किया, सोख्तनी कुर्बानी में तेरी खुशनुदी नहीं, मेरे लिए एक बदन तैयार किया, देख मैं आया हूं ताकि तेरी मर्जी पूरी करूं। लिहाजा बेटा आ गया और बेटे ने फिर अपनी जान के वसीला से दुख के जरिए से इंसान का कफारा दिया। और यूं मेरे अज़ीज़ों खुदा का कलाम बयान करता है कि हम देखते हैं कि जब अभी अगले कलमे में आप जाएंगे कि देखेंगे कि वो पर्दा जो हैकल के दरमियान था और लोगों के दरमियान था, जब यीशु मसीह ने जान दी मेरे अज़ीज़ों वो पर्दा ऊपर से लेकर नीचे तक फट गया और वो जो प्यास का सिलसिला था, वो जो जुदाई का सिलसिला था, वो खत्म हो गया। और जैसे आप और मैं आज यहाँ बैठे हुए हैं, इसका मतलब ये है कि अब हमारी वो प्यास बुझ गई है, अब खुदा के साथ हमारा टूटा हुआ तल्लक बहाल हो गया है। हालेलुया, जोरदार तालियां लगाएं खुदा के लिए। मेरे अज़ीज़ों, इस अगली बात हम कलाम मुकद्दस में ये देखते हैं, मेरे अज़ीज़ों, ये तो इस कलमे की बरकत हो गई। अब इससे अगली बात कि जब यीशु मसीह ने जो हमें दावत फिक्र है इस कलमे की, जो अपील है इस कलमे की, कि यीशु मसीह ने कहा मैं प्यासा हूँ, लोगों ने उनकी प्यास बुझाने के लिए क्या किया। खुदा आज भी प्यासा है, मसीह आज भी प्यासा है, वो आज भी हमें अपने पास बुलाता है। मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुकद्दस ये बयान करता है लोगों ने क्या किया। कहता कि वहां पर सिरके से भरा हुआ एक जो था वो बर्तन था, और ये सिरका वो शराब थी, ये वो एक तरह से जूस समझ लें आप था, जो घटिया किस्म का था और जो सिपाही पीते थे। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसी को बेसिकली पिलाना नहीं चाहा, बल्कि उन्होंने स्पंज के ऊपर, आप सही जूस के ऊपर कह सकते हैं, उसको रख के तो बेसिकली यीशु मसीह को ठट्ठों में उड़ाया, तंज किया ऐसे ऐसे। और हम मूवी में देखिए बड़ा क्लियर नजर आता है कि वो ऐसे ऐसे करके तंज कर रहे हैं, ऐसे ऐसे मुंह के पास ले जाते हैं, फिर पीछे करते हैं, फिर ऐसे करते हैं, फिर पीछे करते हैं, तंज कर रहे हैं, मशकों में उड़ा रहे हैं, ठट्ठों में उड़ा रहे हैं। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का पाक कलाम ये बयान करता है, लिखा हुआ है कि यीशु मसीह ने जब वो सरका चखा तो पीना ना चाहा। मेरे अज़ीज़ों, वो सरका जो दिया जाता था वो इस तरह का होता था कि जिसके जरिए से एक जख्मी जो था वो अपनी दर्द को कुछ वक्त के लिए भूल जाता था, लेकिन यीशु मसीह ने जब वो चेक किया, देखा कि वो है, तो उसने पीने से इनकार कर दिया। ठीक है, यहाँ पे वो लोग भी जरा देख लें जो शराब के बड़े परमानेंट जो हम हासिल करना चाहते हैं, या शराब के बड़े वो मतवाले हैं, बड़े शौकीन हैं और बड़ी इनकी राहें निकालते रहते हैं। निजात दहिंदा ने तो वो उसे कहा गया पत मिली हुई मैं, उसको पिलाने की कोशिश की गई है, और जब उसने चक्की के जो वो है तो उसने अपना मुंह फेर लिया। खुदा का कलाम है, पूरे होशोवास के साथ उसने अपने सारे दुख को बर्दाश्त किया। कहना ये चाहता हूँ कि क्या प्यास बुझाई, तंज किया, यानी जो चीज खुदा को पसंद नहीं, जो कुर्बानी खुदा को पसंद नहीं, जो प्रस्तुत खुदा को पसंद नहीं, जो इबादत खुदा को पसंद नहीं, वो खुदा को पेश करने की कोशिश करें। मैं हमेशा इस बात को कहता हूं, अपने कमिटमेंट्स को चेक किया करें। जब आप आदि इबादत गुजार के आते हैं, बेसिकली आप खुदा के लिए कोई बोझ नहीं रखते। होना तो ये चाहिए, हमें पहले खुदा के घर में होना चाहिए, लेकिन खुदा यहाँ आपका वेट करता है। धक्के मारो बोझ के दबे लोगों मेरे पास आओ। क्या हमारी कमिटमेंट है? मैं हमेशा हर बात में ये बात कहता हूं कि जब आप अपनी मर्जी से चर्च आते हैं तो फिर इसका मतलब है खुदा की मर्जी तो पूरी नहीं होती। तो खुदा का बेटा किसकी मर्जी पूरी कर रहा है? बागे गतसमनी से शुरू कर दिया, बाप अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, मगर मेरी नहीं, तेरी मर्जी पूरी हो। इसलिए जो लोग भी हैं आज कम से कम इस बात को गौर करें कि अगर आप अपनी मन मर्जी से चर्च आते हैं, अगर आपको काल कर करके चर्च बुलाया जाता है तो डूब मरने का मकाम है, शर्म का मकाम है हमारे लिए। बस से शर्म बात है ये, खुदा आपका वेट करता है और आप अपनी मर्जी से चर्च आते हैं। खुदा का कलाम ये बयान करता ठट्ठों में उड़ाया, और खुदा का कलाम बयान करता खुदा ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता। खुदा का पाक कलाम बयान करता होश करने की जरूरत है। उन्होंने सही चूज पे वो रख के तो ठट्ठों में उड़ाने की कोशिश की है। ये उन लोगों का हाल है जो कलाम भी अपनी मर्जी से ही पढ़ते हैं, दुआ भी अपनी मर्जी से करते हैं, चर्च भी अपनी मर्जी से आते हैं। क्या ऐसे लोग खुदा की प्यास बुझा रहे हैं? क्या खुदा ऐसी खिदमत से खुश होगा? ऐसी वर्शिप से खुदा खुश होगा? ऐसे कलाम की खिदमत से खुदा खुश होगा? चेक करने की जरूरत है हम खुदा की प्यास कैसे बुझाते हैं।
مسیح اب بھی پیاسا ہے، وہ ہماری محبت کا پیاسا ہے، وہ ہماری حقیقی دعاؤں کا پیاسا ہے، وہ ہماری حقیقی خدمت کا پیاسا ہے جو مریم کی طرح سے ہو، وہ ہماری حقیقی شکر گزاریوں کا پیاسا ہے جو داؤد کی طرح سے ہو۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے، اس لیے ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اور دوسری بات جو آخری یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح ابن آدم ہوتے ہوئے، انسان ہوتے ہوئے خدا کی رفاقت کا پیاسا تھا۔ وہ اپنے باپ سے، صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ جب خدا نے اپنا منہ پھیرا تو وہ چلا اٹھا، بیٹے کی جان نکل گئی کہ اے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ جیسی پتہ نہیں خدا ہم کتنے سالہ دا چھڑے پتہ نہیں پورا ہفتہ کتنے کتنے کی کچھ کر دیں، کوئی پتہ ہی نہیں سکتا، ساڑھی جان تری نکل دی۔ ہم کس چیز کے پیاسے ہیں؟ انسان ہوتے ہوئے، ابن آدم ہوتے ہوئے، آدم زاد ہوتے ہوئے، مسیح کے فالوور ہوتے ہوئے، آج ہمارے اندر کس چیز کی پیاس ہے؟ روپے پیسے کی، جھوٹی شان و شوکت کی، ڈالرز کی، اپنی من مرضیوں کی، عیش و عشرت کی، یا اپنے کاروبار کی؟ کس چیز کی پیاس ہمارے اندر ہے؟ ان چیزوں کو چیک کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا کی پیاس کون سی چیز بجا سکتی ہے؟ میرے عزیزو کلام فرماتا ہے میں نے ان لوگوں کو اپنے لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری حمد کریں۔ 6 دن میں تو اپنا کام کار کرنا، 7واں دن خداوند تیرے خدا کی عبادت کا دن ہے، اس دن تجھے اس کی حضوری میں حاضر ہونا ضروری ہے۔ لیکن میرے عزیزو جو کچھ مسیح نے ہمارے لیے کیا ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ ہمیں ہر روز خداوند کی پیاس بجھانی ہے۔ جس طرح سے مصرف بیٹے کا باپ روز اس کی راہیں جا کے باہر دیکھتا تھا، آج بھی خدا کا کلام بیان کرتا ہے، خدا چرچ کے اندر ہمارا ویٹ کرتا ہے، ہماری راہیں دیکھتا ہے تاکہ ہم اس کی اور وہ ہماری پیاس بجھا سکے۔ خدا مجھ سے دعا آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت دے، زوردار تالیاں لگائیں اس محبت کلمہ۔ بس جب یسوع نے وہ سرکہ پیا تو کہا کہ تمام ہوا۔ خدا کے کلام کا پڑھا سنا سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث سے برکت ہو۔ اگر دنیا کے اندر جتنی نہریں ہیں، جتنے دریا ہیں، جتنے سمندر ہیں، اگر ان سب کو سیاہی بنا دیا جائے اور دنیا کے اندر جتنے درخت ہیں ان کو کاٹ کر کلمے بنا دی جائیں اور میرے مسیح کی عظمت کو بیان یا لکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں سیاہی کم ہو سکتی ہے، کلمے کم ہو سکتی ہیں، لوگ کم ہو سکتے ہیں، لیکن میرے مسیح کی عظمت کم نہیں ہو سکتی۔ ہاللیلویہ۔ خداوند یسوع مسیح نے 30 سال اپنے ماں باپ کی فرما برداری کے اندر جو گزارے، اس کے بعد اس نے جب 3.5 سال خدمت کے خدا کے کلام کی منادی کے گزارے تو اس نے ہماری فکر کرتے ہوئے ہمارے دکھوں کو، ہماری پریشانیوں کو، ہماری بیماریوں کے اپنے اوپر لاد کر ہمیں شفا سے، ہمیں دکھوں سے، ہمیں بیماریاں سے ہمکنار کیا۔ جب ہم خدا کے کلام میں سے پہلا پتر اس کا 5 باب 7 آیت میں جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ تم اپنی فکریں اس پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے۔ آج خداوند یسوع مسیح آج ہماری فکر کرتا ہے، ہماری سوچ کرتا ہے، لیکن ہم آپ اپنی زندگی کو چیک کرتے ہوئے ہم سوچنے پر مجبور ہوں کہ آج مسیح کی محبت ہم سے کیا ہے، آج ہم اپنی زندگی سے مسیح کی جو محبت ہے کس طرح سے ظاہر کرتے ہیں۔ جیسے ہم نے جو 5 کلمات پڑھے مسیح کی دکھوں پر ہم نے نگاہ غور کیا کہ مسیح نے ہماری خاطر کس طرح سے دکھ سہے۔ آج جو 6 کلمہ خداوند یسوع مسیح کی زبان مبارکہ سے کہا گیا کہ تمام ہوا، اگر ہم اس لفظ کو اپنی زندگی میں لیں اور اپنے ماضی کو چیک کریں تو میں اکثر کا جب مسیح کے دکھوں پر غور کرتا ہوں تو یقین جانے خدا کے مذبح پر کھڑا ہوں کانپ جاتا ہوں کہ میری خاطر میرے مسیح نے وہ دکھ سہے جو ناقابل برداشت تھے، لیکن میں آج اپنی زندگی میں ان دکھوں کو لے کر کس طرح سے خدا کے کلام پر اور خدا کے کلام کی باتوں پر چل سکتا ہوں۔ ایسی محبت اس نے دکھائی
کہ تمام بیماریاں، تمام دکھ، تمام جو پریشانیاں تھی اس نے اپنے اوپر لاد کر آخرکار وہ صلیب پر چڑھ گیا اور اس نے اپنی سر جھکا کر اپنی جان دی، کہا تمام ہوا۔ یہ الفاظ کبھی کبھار ہم بڑے ہلکے لیتے ہیں، تمام ہوا، یہ بڑا ہلکا الفاظ ہے، تمام ہوا۔ جب مسیح کے دکھوں پر غور کیا جاتا ہے، مسیح کے کلام پر غور کیا جاتا ہے اور محض کہ اپنی زندگی پر غور کیا جاتا ہے تو یقیناً ہم بہت سے کمزور ہیں کہ میرا خدا جس نے ہماری خاطر اتنے دکھ سہے، اذیت سہی، آخرکار اس نے صلیب پر جان دے کر کہا تمام ہوا۔ اس کے تمام ہوا کہنے سے ہیکل کا جو پردہ ہے وہ دو حصے ہو جاتا ہے، وہ بہت سے مردوں کو زندگی دے جاتا ہے اور کلام کی باتیں تمام ہوئی۔ آخرکار خداوند یسوع مسیح نے کہا تمام ہوا۔ آج یہ جو خداوند یسوع مسیح نے اذیت کا وقت گزارا، آج ہم نے خدا کی شکر گزاری کرنی چاہیے کہ خدا نے یہ مقدس ایام ہماری زندگی میں رکھے تاکہ ہم ان دکھوں کو دیکھ سکیں اور ان دکھوں کو محسوس کر سکیں۔ جب کسی بات کو محسوس کیا جائے تو پھر ہی اس کا احساس ہوتا ہے کہ اس کا دکھ کتنا ہوگا، اتنا اس کا احساس کس قدر ہے، پھر ہم اپنی زندگیوں کو بہتر اور اچھے طریقے سے خدا کے کلام کے مطابق گزار سکیں گے۔ آج ہمیں چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ خدا کا کلام آج ہماری زندگی میں کس طرح سے کام کر رہا ہے۔ میں نے اکثر میسج کے اندر کہا کہ اگر ہم ماضی کے اندر جہاں کھڑے ہیں وہاں ہی کھڑے رہیں گے تو آج کے جو دن ہیں ہماری زندگی میں کوئی اہمیت نہیں رکھتے۔ جیسے پاسٹر صاحب نے پام سنڈے میں بھی بتایا کہ آج ہمیں 2025 کے اندر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، مستقبل میں جانے کی ضرورت ہے، خدا کو اپنی زندگی میں لینے کی ضرورت ہے، اس کو دکھوں کو اپنی زندگی میں لینے کی ضرورت ہے۔ آج خدا کا کلام ہمیں اپنی زندگی پر غور و فکر کرنے کا وقت دیا اس نے کہ تاکہ ہم خود مسیح کے دکھوں کو سہ کر جس طرح سے اس نے اذیت سہی اور کہا تمام ہوا، آج ہم نے اپنی زندگیوں کو بہتر اور خدا کے کلام کے مطابق چلانا ہے۔ سو خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے، اس کلمات کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے۔ آمین۔ آئیں اسی طرح پرستش میں آگے بڑھیں گے، اسی کی میرے عزیزو آپ سب ان کی سلامتی ہو۔ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، ہم اپنے مقررہ ٹائم تک پہنچ گئے اور اسی مقررہ وقت میں ہم آج کی عبادت کو مکمل کریں گے۔ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں سارے کلمات کے لیے، خدا کے سارے خادموں کے لیے۔ آئیے کلام مقدس میں سے آخری کلمے کی طرف بڑھتے ہیں۔ مقدس لوکا کی انجیل اس کا 23واں باب 44ویں سے 46ویں آیت تک۔ کلام مقدس میں یوں مرقوم ہے 23واں باب اور 44ویں سے 46ویں آیت۔ پھر دوپہر کے قریب سے تیسرے پہر تک تمام ملک میں اندھیرا چھایا رہا اور سورج کی روشنی جاتی رہی اور مقدس کا پردہ بیچ سے پھٹ گیا۔ پھر یسوع نے بڑی آواز سے پکار کر کہا، اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، اور یہ کہہ کر دم دے دیا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی خاص برکت ہو، خدا ان کا نہایت شکر ہو۔ میرے عزیزو ہم خدا کی شکر گزاری کریں آج کی ساری خوبصورت عبادت کے لیے، سارے خوبصورت دن کے لیے۔ 7 کلمات ہم سن چکے اور جیسا آپ نے شروع میں سنا کہ کلام مقدس ہمیں بیان کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح یوں تو اس اذیت کے پیریڈ میں رات 11 بجے سے گزر رہے تھے، لیکن جب ٹھیک ان کو مصلوب کیا گیا، جب صلیب پر انہیں چڑھایا گیا، وہ 9 بجے کا وقت تھا۔ 9 بجے سے لے کر 3 بجے تک خداوند یسوع مسیح صلیب پر رہے، 6 گھنٹے میں، اور اسی دوران ان کے بدن میں کیل لگے رہے۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے کانٹوں کا تاج پہنا رہا اور پورے بدن سے ان کے خون جو تھا وہ رستا رہا۔ میرے عزیزوں کلام مقدس بیان کرتا ہے انہی 6 گھنٹوں میں 7 دفعہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان اقدس کو کھولا اور وہ خوبصورت کلمات عنایت فرمائے جو آج ہمارے ایمان کی مضبوط بنیاد ہیں اگر ہم ان باتوں کو جانتے ہیں۔ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح کے جو پہلے 3 کلمات تھے وہ دوسرے لوگوں کے لیے تھے، معافی کا کلمہ، نجات کا کلمہ
मोहब्बत का कलमा मेरे लिए अजीजों ये दूसरे लोगों के लिए थे। और जो 4 कलमात थे वो खुदा यीशु मसीह की अपनी ज़ात बरकत से तलक रखते थे। कलाम मुक़द्दस के मुताबिक 3 कलमात जो वो रोशनी में कहे गए और उसके बाद दूसरे 3 कलमात जो हैं वो अंधेरे में कहे गए और फिर 7वां कलमा फिर रोशनी में कहा गया। मेरे अजीजों बहुत सारी बातें कलाम मुक़द्दस में इस तलक से की जा सकती हैं। हम इस अज़ियत का अंदाज़ा करें कि जब लिखा है कि अंधेरा छाया रहा तो कलाम मुक़द्दस बयान करता है कि क्यों अंधेरा छा गया। इसलिए कि मेरे अज़ीज़ों जब गुनाह की हौलनाकी वाज़ेह हुई, जब खुदावंद यीशु मसीह को वो सज़ा दी गई तो कलाम मुक़द्दस ये बयान करता है कि पूरी कायनात जो एक हवाले से सोगवार होगी उस वक्त। सूरज का खालिक जो है, जो आफ़ताब सदाकत है, जब वो मसलूब हो रहा है, सूरज किस तरह से रोशनी दे सकता है? वो जो जमीन का खालिक है किस तरह से सामने रह सकती है? कहता है कि ज़लज़ला आ गया। वो चट्टानें जो उसका हुस्न है, खूबसूरती है, तिड़क जाती हैं। खुदा का कलाम बयान करता है मक़दस का पर्दा जो है वो फट जाता है, मुर्दे जिंदा हो जाते हैं। वो किस कदर अज़ीम ज़ात है। खुदा का कलाम बयान करता है, मैंने आपसे पहले दिन भी एक दफा जिक्र किया था कि जब अलीशा नबी को दफन किया गया, खुदा बयान करता है कि उसकी कब्र के साथ एक मुर्दे को दफन कर रहे थे, वो मुर्दा उसकी हड्डियों के साथ लगा जिंदा हो गया। खुदा का कलाम बयान करता है, यहाँ पे खुदा के बेटे की कुदरत को देखें, वो सलीब पर जान देता तो कब्रें खुल जाती है। हालेलुया, चट्टानें तिड़क जाती हैं। खुदा का पाक कलाम बयान करता है, मुक़द्दस मत्ती बयान करते हैं और बहुत सारे मुक़द्दसीन के बदन जो थे वो शहर में चलते फिरते देखे गए। हालेलुया, क्योंकि वो फतह याब खुदावंद है। मेरे अज़ीज़ों कलाम मुक़द्दस ये बयान करता है, जब हम इन सारी बातों को देखते हैं, खुदावंद के कफ़ारा को देखते हैं, खुदावंद के जिस्मानी दुख को देखते हैं, खुदावंद की प्यास को देखते हैं, और जो छठा कलमा भाई सोना ने पेश किया वो कामलियत का कलमा कहलाता है। यानी जब यीशु मसीह ने ये कहा कि तमाम हुआ, इट इज फिनिश्ड, एवरीथिंग इज ओके नाउ, तो ये मामूली बात नहीं है। अल्फाज बहुत छोटे हैं लेकिन बाइबल का पूरा मुकाशफा, निजात का पूरा मुकाशफा इन अल्फाज के अंदर है। तमाम हुआ, वो निजात का काम, वो मखलसी का काम, वो कफारे का काम जो बेटे ने उन्हें दे, जो बाप ने उन्हें देकर दुनिया में भेजा था, जब उसने पूरा कर दिया तो फिर नारा लगाया। और यूनानी ज़बान में हम देखते हैं तो यूनानी ज़बान का ये एक ही लफ्ज़ है, टेटलस्टाई जिसे कहा जाता है। तमाम हुआ, और बाइबल की तारीख बताती है कि बुनियादी तौर पर यह फतहमंदी का नारा था। ये उस वक्त बोला जाता था जब एक जर्नैल जो था, एक कमांडर जो है, आर्मी चीफ जो है, बहुत बड़ी फतह हासिल कर लेता और फिर चट्टान के ऊपर खड़ा होकर नारा लगाता और झंडा लहराता कि सब कुछ फतह हो गया है, अब वापस आओ चले। हालेलुया, खुदा का कलाम बयान करता है, यीशु मसीह ने भी इब्लीस, उसकी फौजों, उसके गमाशतों, चेलों चाटों के खिलाफ सलीब पर फतह याबी का ऐलान कर दिया, सारी दुनिया को बता दिया कि तमाम हुआ। आज हमारे लिए कितनी खुशी की बात है कि वो जो अव्वल है, वो जो आखिर है, वो जो इब्तदा है, वो जो इंतहा है, उसके नाम से हम अपनी जिंदगियों का आगाज करें, अपने दिन का आगाज करें, अपनी रात का आगाज करें, अपने कामों का आगाज करें, तो वो कैसे तमाम होंगे। उसके ये अल्फाज हमारी तसल्ली और तकवीयत का सर चश्मा बन जाए मेरे अजीजों, कि वो ज़रूर तमाम होंगे, वो ज़रूर मुकम्मल होंगे। जो काम, जो बिजनेस हमने शुरू किया है, जो प्रोजेक्ट्स हमने शुरू किए हैं, एजुकेशन शुरू की है या कोई और काम शुरू किया है, ज़रूर इस दिन मुकम्मल होगा, क्योंकि वो जो दावेदार है कि तमाम हुआ, वो हमारी तरफ है। और अगर फिर वो हमारी तरफ है तो फिर कौन हमारा मुखालिफ है। और मेरे जो 7वां कलमा जो है, कलाम मुक़द्दस बयान करता है, इसे दोबारा मिलाप का कलमा कहा जाता है, इसे रेस्टोरेशन का कलमा कहा जाता है, इसे बहाली का कलमा कहा जाता है, इसे फतह मंदी का कलमा भी कहा जाता है, और खुदा के साथ मेल मिलाप, सुलह और सलामती का कलमा भी कहा जाता है। इसलिए बेटे ने जब सारा कुछ मुकम्मल कर लिया तो जैसे उसने जमीनी जिंदगी में दावा किया था कि मुझे अपनी जान को देने का और फिर इसे लेने का भी इख्तियार है, और अब वो अपनी मर्जी से अपनी जान को अपने बाप के हैंड ओवर कर देता है। कहता है, बाप मैं अपनी रूह को तेरे हाथों में सौंपता। यीशु मसीह ने कहा, मुझसे कोई लेता नहीं। मैंने उस दिन क्या कहा था कि
there is no lament view of the cross. यीशु मसीह की सलीब का मातमी पहलू कोई नहीं है। खुदा का कलाम बयान करता वो मजलूम की, किसी मुजरम की, किसी गुनाहगार की मौत नहीं मरा, बल्कि खुदा का कलाम बयान करता हूँ इफ्जी की मौत दूसरों के लिए मरा है। उसकी तो जात में गुनाह ही नहीं था, दूसरों का इफ्जी बना, दूसरों का कफारा उसने दिया। खुदा का कलाम ये बयान करता है, इसलिए कहता मुझे अपनी जान को देने का और फिर उसको लेने का भी इख्तियार है मेरे अज़ीज़ों। कलाम मुक़द्दस बयान करता है, लिहाजा जब हम इस आखिरी कलमे को देखते हैं कि पाक कलाम ये बयान करता है कि रोशनी दोबारा वापस आ गई थी, रोशनी दोबारा आ चुकी थी, बाप का चेहरा अब जाहिर हो चुका था क्योंकि गुनाहों का कफारा हो गया था। खुदा का कलाम बयान करता है सब कुछ मुकम्मल करने के बाद अब बेटा दोबारा अपने बाप के पास जो है वो मेल मिलाप के लिए जाना चाहता है। वो क्यों जाना चाहता है? खुदा का कलाम बयान करता है इसलिए नहीं कि अपने दुश्मनों से जान छुड़ाना चाहता है, वो तो दुश्मनों पर फातेह हो चुका है क्योंकि एक ही दिन के बाद उसकी फतह का ऐलान होने वाला है। हालेलुया। वो यहाँ नहीं है अपने कहने के माफिक जी उठा है, बल्कि वो अपना पाक खून लेकर आसमानी मक़दस में जाना चाहता है ताकि उस कफारे को मुकम्मल कर दे जिसके लिए वो ज़मीन पर आया था। वो शफायत के लिए जाना चाहता है क्योंकि डाकू से कहता है आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। मेरे चीज़ों खुदा का कलाम ये बयान करता है बहुत सारी बातें इस कलमे के अंदर है और ये बहुत सारी बातें पुराने अहदनामा में, ज़बूरों के अंदर, मुख्तलिफ किताबों के अंदर इनकी पेशीन गोइयां प्रेडिक्शंस मौजूद हैं, लेकिन वो इसलिए नहीं दोहराई गई कि आज हम सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के कलमात के अमली पहलू को देख रहे हैं कि आज हमें क्या करना है, इन कलमों से मुझे क्या सीखने की ज़रूरत है, मेरे लिए ये कलमात किस तरह से बाइस से बरकत हो सकते हैं। और अगर आपने वैसे ही यहाँ पे बैठ के 2 घंटे गुजार दिए हैं, जरा जितनी भी हमारे कानों पे जू नहीं रहेंगी तो फिर तो कोई फायदा ना। आज अमली पहलू को देखना है। आखिरी कलमा ज़हार तशक्कर का कलमा भी है कि खुदावंद यीशु मसीह शुक्रगुजारी करते हुए बाप के हुज़ूर कहते हैं, किसी काम को मुकम्मल करके कहते हैं कि ऐ बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में देता हूँ क्योंकि उसने कहा था, यशायाह नबी फरमाते हैं कि बाप कहता है कि कौन हमारी तरफ से जाएगा, बेटा कहता मुझे भेज, मैं हाजिर, मैं आया हूँ कि मेरी बाबत किताब के वर्कों में लिखा है। और जब इस काम को मुकम्मल कर दिया अज़हार तशक्कर करते हुए जाता है ताकि हमारे अंदर ये शुक्र करने की, शुक्रगुजारी करने की आदत पैदा हो जाए। हमें आज उसकी तसलीफ के लिए शुक्रगुजारी करने की ज़रूरत है। खुदा का कलाम बयान करता है, जब वो कहता है बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, जब हम इसके बैकग्राउंड को देखते हैं तो बुनियादी तौर पर बनी इसराइल के अंदर ये एक दुआ थी जो बनी इसराइल अक्सर 2 से 3 मौकों पर करते थे। अक्सर वो किस वक्त इस दुआ को करते जब रात के वक्त सोने लगते, अपने सारे खानदान को ब्लेस करके सोते और फिर अपनी अपनी जान को खुदावंद के सुपुर्द करके सोते। खुदावंद हम अपनी जानों को तेरे सुपुर्द करते हैं। जब वो सफर पर निकलते, सफर पर निकलने से पहले ये दुआ करके निकलते, अपनी जानों को, जिंदगियों को, अपनी गाड़ियों को खुदावंद के सुपुर्द करते। खुदा का पाक कलाम बयान करता है जब वो किसी भी सफर पर रवाना होते ये दुआ करते। बीमारी के वक्त खुदा का कलाम बयान करता है वो ये दुआ किया करते। कलाम मुक़द्दस ये बयान करता है। और सबसे आखिरी बात, सबसे आखिरी जो एप्लीकेशन इसकी थी वो क्या थी कि जब वो मरने लगते, बीमारी के बिस्तर पर होते, मौत के करीब होते, तो उस वक्त भी कसरत के साथ वो ये दुआ दोहराते, ऐ बाप मैं अपनी रूह को तेरे हाथों में सौंपता हूँ। मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस ये बयान करता है आज हमें भी देखने की ज़रूरत है। इस कलमे का अमली पहलू ये है कि जिस बेटे ने, खुदा के बेटे ने हमारे लिए सलीब का दुख बर्दाश्त किया और हमेशा अपनी रूह को अपने खालिक बाप के सुपुर्द किया, खुदा का कलाम बयान करता है आज हमारी रूहें किसके सुपुर्द है? आज हमारी रूहें किसके सुपुर्द है? वो निजात देता, वो मनज्जी हमारी रूहों का मालिक है या किसी और के सुपुर्द की हुई है? फिर वही बात जो पिछले कलमे में मैंने की है कि जरा हमें चेक करने की जरूरत है अपने मामूलात की। हम अपनी रूहों को किसके सुपुर्द किए हुए हैं, किसके सुपुर्द हमने किया है? ये मेरे अज़ीज़ों, लिहाजा खुदा का कलाम ये में बयान करता है कि उन्हीं लोगों की तरह से हमें भी डेली बेस पर अपनी रूहों को, अपने खानदानों को, अपनी जिंदगियों को खुदावंद के सुपुर्द करने की जरूरत है। जब हम कलाम मुक़द्दस में अब खुदावंद यीशु मसीह के रसूलों और उनके शागिर्दों की जिंदगियों को पढ़ते हैं, रसूलों की जिंदगियों को पढ़ते हैं, तो कलाम ये बयान करता है कि जब स्टेफनस को संगसार किया जा रहा था
اسے مارا جا رہا تھا یسوع مسیح کی گواہی دینے کی وجہ سے، تو خدا کا کلام بیان کرتا اس نے بھی اپنے ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیے اور یسوع مسیح سے کہا، خدا کا کلام بیان کرتا خدا سے کہا، خدا میری روح کو قبول کر، ہاللیلویا، میری روح کو قبول کر۔ آج جب ہم بھی دنیا سے جانے والے ہوں میرے عزیزو، ہمیں بھی یہی کلمہ دہرانے کی ضرورت ہے، لیکن اس سے بھی اچھی بات جو رسول کہتا ہے میں تمہیں بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہ تمہاری مقبول عبادت ہے۔ یعنی ابھی سے اپنی جانوں کو اپنے خالق کے سپرد کریں میرے عزیزو، اس لیے کہ وہ وقت آنے والا ہے جس کے بارے میں خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ ان سے نہ ڈرو جو تمہارے جسم کو قتل کر سکتے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے، اس سے ڈرو جو تمہارے جسم اور روح دونوں کو جہنم میں ڈال دینے کی قدرت رکھتا ہے، وہ عادل اور منصف خدا ہے۔ اپنی جانوں کو خالق کے سپرد کریں۔ کلام بیان کرتا اپنی نجات کے دن ڈرتے اور کانپتے ہوئے گزارتے جاؤ میرے عزیزو، تاکہ تمہاری زندگیوں سے خدا کے نام کو جلال ملے۔ آج چیک کرنے کی ضرورت ہے، یہ کلمہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں کس طرح ہر روز اپنے آپ کو خدا کے سپرد کرنا چاہیے تاکہ گناہ اور شیطان ہم پر غالب نہ آ سکے۔ ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا کے بیٹے نے، جیسے میں نے کہا کہ یہ دوبارہ ملاپ کا کلمہ بھی ہے، یہ بحالی کا کلمہ بھی ہے کہ وہ تعلق، وہ لنک جو رفاقت ٹوٹ گئی تھی، ہم نے سیکھا نا چوتھے کلمے میں، پانچویں کلمے میں پیاسا ہوں، جو ٹوٹ گئی تھی وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے دوبارہ ریسٹور ہوگی۔ وہ پردہ جو تھا درمیان میں سے جاتا رہا ہے، خدا کا کلام بیان کرتا دوبارہ خدا تک ڈائریکٹ رسائی ہو گئی ہے۔ لہٰذا یہ ہزار تشکر کا کلمہ ہے۔ رات دن صبح شام ہمیشہ خدا کی شکر گزاری کریں اور اس جذبے کے ساتھ، اس سوچ کے ساتھ، اس خیال کے ساتھ، اس محبت کے ساتھ، رسول کہتا ہے اب ہمیں بڑے بھروسے کے ساتھ رسائی ہے خدا کے حضور جانے کی، کہ جو کچھ ہم اس سے مانگیں گے وہ ہمیں دے گا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ تو کیا چاہتا ہے میں تیرے لیے کروں۔ ہاللیلویا، خدا کی شکر گزاری آج کی ساری خوبصورت عبادت کے لیے، اور دعا ہے کہ خدا ان ساتوں کے ساتوں کلمات کو نہ صرف ہمیں یاد کرنے کا فضل بخشے، بلکہ میرے عزیزوں ان کے جو عملی اطلاق ہیں، عملی پہلو ہیں، ان پر عمل کرنے کی توفیق دے تاکہ ہماری زندگیوں سے خدا کے نام کو جلال ملے۔ گاڈ بلیس یو آل۔ ہاللیلویا۔